भी एक एक्स मुस्लिम नहीं बनेगा। ठीक सब है। पैसा के ठीक। चक्कर में और हिंदू को बेवकूफ बनाने में। वो जो सबीर है, वो हम्म। कल ही सुन रहा था मैं उसका। वो तो सबका इनकार करता है, वो दहरिया है, नास्तिक है, लेकिन पैसा लेने के लिए वो अभी कुछ दिन पहले हिंदू बन गया, सनातनी बन गया। वरना पहले नास्तिक कहता था। और वो हम्म। एक किताब भी लिख रहा है, उसमें भी वो उसने ये किया है कि गॉड वगैरह कुछ नहीं है, ये नहीं खुदा किताब वगैरह। लिख रहा है, ये मेरे दो हाथ जुड़े हैं, उसको कहें तू ना लिख, तेरी मेहरबानी, तू किताब ना लिख। अगर ऐसे बंदे नहीं। किताब लिखने लगेंगे, यकीन करें मैं किताब पढ़ना छोड़ दूंगा। यानी ये क्या बात हुई, हमारे सारे शौक तबाह कर दिए हैं इन्होंने। अच्छा, अजीबो गरीब किस्म की मखलूक है जो मैं किताब लिख रहा हूँ। वाह, तो पहले दुनिया में जो जिन लोगों ने सफ़े स्याह किए हैं उनका क्या करें, उनको ना पढ़े, उनको छोड़ दें, तुझे पढ़े। वाह यार, चबला जी दिया जी। चबला। ले जी हजरत, आगे बढ़ते हैं, बहुत शुक्रिया, आपसे बड़ी अच्छी जी बात रही। आप मैं दुआ दूसरों को कीजिएगा मौका देना अल्लाह से, ठीक। अल्लाह। या हमारे लिए, आप अल्लाह आपको लोगों के जज़ाक लिए खैर। हम भी दुआ करेंगे। अल्लाह आमीन आप सबको आमीन कबूल आमीन। फरमाए। आप लोगों ने वो जो ठीक। इस टीम किया, मुझे बहुत अच्छा लगा। वो जो राम पर, वो जी एलिना जी बहन वगैरह भी हैं सब, बहुत जी। आर आर जबरदस्त, आर। बहुत। जी जी। जी आर आर आर, ट्रिपल आर जो है। जी हाँ, ट्रिपल आर, बहुत ही जी। शानदार। वो लाजवाब है, मैं उससे सीख रहा हूँ, उसको डाउनलोड किया हूँ और सीख रहा माशाल्लाह। हूँ, उसको सुन रहा हूँ। माशाल्लाह ठीक है। माशाल्लाह। सलाम जज़ाकल्लाह। अलैकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला हमारे ऐसे उलमा को सलामत रखे। माशाल्लाह, बुखारी पढ़ा रहे हैं, एक प्रॉपर आलम दीन है, अल्लाह जज़ाए खैर दे। भाई आर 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 तो फिर आर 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 है ना जी। आर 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 तो फिर आर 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 का तो मुकाबला नहीं ना जी। उसमें तो माशाल्लाह हमारी जो ईमान यूनियन की वुमेन विंग की जो सिस्टर्स हैं, उन्होंने तबाही फेर दी। अब केजीएफ में मैं अकेला रह गया, मैं अकेला कितना को कारतूस भरूं उसके अंदर। अब श्री कृष्णा ने जो करतूत किए हैं वो मैं अकेला रह गया था, मेरे साथ कौन देता, खुद बताएं आप। भी मैं तो नंग धड़ंग वाला बंदा हूँ। तो श्री कृष्णा जी की स्टोरी मेरे जैसे ही बंदा बयान कर सकता है। आम बंदा श्री कृष्णा जी की स्टोरी को हाथ नहीं डाल सकता। हाँ, वो काम खराब हो जाएगा, हाथ डालेगा तो जल जाएगा। जे जी के एम साहब हमारे साथ। जी जी, जी अमिर भाई। भाई नमस्ते, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी, आदाब, बिल्कुल आ रही है प्यारे भाई, कैसे जी। हैं? देखें आज बात हो गई हमारी, कल बुध को ही थी। कल ही हुई थी, कल हुआ था ना इस्लामिक अवेकनिंग चैनल पे। हाँ हाँ हाँ, जी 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 जी। क्या कहेंगे जी। आज का मुद्दा आपके सामने? जी सबसे पहले तो थैंक यू, जो सजेस्ट किया गया था उसे आपने जो है लिया। जी और बिल्कुल। वाकई ये मुद्दा जो है ज्वलंत मुद्दा है। और इस पर जो है इसलिए मैंने सजेस्ट किया कि इस पर थोड़ी व्यूअरशिप वगैरह ज्यादा आती है, क्योंकि ये हम्म, इसमें रिसेंट मुद्दा है। बशर्ते कि मैं ये कहूँ कि मैं एक्स मुस्लिम का जो है समर्थक हूँ और सनातनी हूँ, ये तो आप लोगों को पता ही है। हम्म। तो जी जी, आपकी आवाज चली गई है। ए, ए, जी, मेरी आवाज आ रही है? आपकी आवाज तो आ रही है जी अब आ रही। भाई। जी जी, अब आपकी आई है, बोल लें बोल लें। जी जी। तो जब मैं कुरान को नहीं जानता था, इस्लाम के बारे में नहीं जानता था, अब तो इन एक्स मुस्लिम की वजह से जो है थोड़ी बहुत जानकारी मिलने लगी है, और मेरे पास इस समय कुरान भी है। तो उस समय एक सवाल उठता था कि हमारे देश में जो है, भारत में जितने भी आतंकवादी घटनाएं होती थी, और उसमें अक्सर नाम 90% टू 99% नाम आते थे, वो मुसलमानों के आते थे। तो एक सवाल मेरे अंदर आता था कि ये आखिर हो क्या रहा है। अगर मान ली मान लीजिए किसी को अगर कोई भटका देता है, किसी को हिंसा के रास्ते पे लेके जा सकता है, तो ये तो हर जगह हो सकता है। हिंदुइज्म में भी हो सकता है, हर धर्म में हो सकता है। लेकिन ज्यादातर मामले ये यहीं क्यों आते हैं? तो इस पर आप क्या बोलना चाहेंगे आमिर भाई? यार इस पे तो हजरत मैं कुछ कह नहीं सकता, और आपकी बात जो है वो बिखर गई है, मैं उसको ग्रिप नहीं कर सका, माजरत के साथ मेरा ध्यान भटक गया। मैं माजरत चाहता हूँ। अच्छा।
تو اگر آپ اس کو ٹھیک ہے، جلدی سے تو تیزی سے رکھ دیں تاکہ ہم آگے بھی دوسری بڑھ سکیں بات اور جو بات ہے، جی جی میں تھوڑا یہاں سمے چاہتا ہوں، اس لیے کہ عامر بھائی آپ سے میری کوئی بات ہوئی تھی، اگر آج جی اتنا سمے نہیں مل پایا تو میں بعد میں بھی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اور سارے کالر ہیں آپ کے، لیکن میں آج جی اگر جی جی آپ چاہیں تو مجھے سمے دے سکتے ہیں تو ہاں ہاں، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں یہ کہ اگر منڈے یا ٹیوزڈے کو کوشچن آنسر سیکشن رکھیں گے، اس میں زیادہ سمے مل جائے گا، مگر آپ اپنی بات جلدی سے رکھ لیں، کوئی بات نہیں، جلدی سے رکھ لیں، کوئی بات جی جی میرا یہی کہنا ہے کہ آپ آج کے ٹاپک پر ہی میں بولوں گا، کافی لمبا بات نہیں ہو، تو اس لیے میں اس کو شارٹ میں کر دیتا ہوں کہ آپ نے جو کہا کہ مسلمان کو کو نہیں جانا چاہیے، اور یہ بات جو ہے قرآن میں بھی لکھی ہوئی ہے، میں نے بھی 3 4 آیتیں جو ہے قرآن کی آیتیں نہیں صورتیں جو ہے پڑھ لی ہیں، لگ بھگ نہیں 500 ماشاء سے 600 کے آس پاس آیتیں جو ہیں پڑھ لی ہیں، اور اس میں مجھے یہ ریفرنس ملا ہے کہ یہ تمہارے ایمان کو پھیر دیں گے، تو اسی لیے ان کے پاس مت بیٹھا کرو۔ تو اس پر میرا یہ کہنا ہے کہ اللہ کو آخر یہ سندیش کیوں دینا پڑا ہے؟ مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اللہ کے سندیش میں ہی کمی ہے، وہ اسمرتھ ہے اپنی باتوں کو بتانے میں، اسی لیے وہ آپ لوگوں کو آرڈر دے رہا ہے یا سجیسٹ کر رہا ہے کہ آپ ان کے پاس نہ جائیں۔ اس پر اللہ۔ ہاں، اس پر دو چیزیں سمجھنے کی ہیں، میری آواز آپ کو آ رہی ہے میرا بھائی جے کے ایم بھائی، آواز آ رہی ہے؟ جی جی آواز آ رہی ہے۔ ہاں، آپ کی آواز لیٹ آ رہی تھی، ٹھیک ہے، دو چیزیں ہیں اس میں سمجھنے کی، ایک ہے اللہ کا پیغام ناقص تھا، جس طرح آپ نے کہا کہ اس میں کچھ سمسیا ہے کہ وہ صحیح طرح پہنچ نہیں سکتا اور کیوں ضرورت پڑی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ضرورت کیوں پڑی، اس کو پہلے سمجھ لیتے ہیں، بعد میں میسج کی طرف آتے ہیں۔ ضرورت اس لیے پڑی تھی کہ کچھ لوگ بحث مباحثے کے لیے ان لوگوں کے پاس بیٹھتے تھے، اس میں کسی بات کی کمی نہیں ہے، یا قرآن میں کسی چیز کی کمی تھی، بات یہ تھی کہ چونکہ اسلام کی دی جاتی ہے دعوت، اسلام ایک پروپیگیٹنگ یا پریچنگ ریلیجن ہے، ایسا ہے جس کی دعوت دی جاتی ہے، جب اس کی دعوت دی جاتی ہے تو ڈیبیٹس ہوں گی، ڈسکشنز ہوں گی، ڈسکورسز ہوں گے، بات ہوگی، ایسی صورت میں آپ کو مختلف قسم کے لوگوں سے سامنا کرنا پڑے گا۔ ایسی صورت میں کچھ لوگ جو ہیں وہ اپنے سوارتھ کے لیے یا اپنی واہ واہی کے لیے یا سیلف پروجیکشن کے لیے ڈیبیٹس کر رہے ہیں، یا اللہ کے دین کی حقیقت میں دعوت دینا چاہتے ہیں۔ اس میں فرق کر دیا گیا کہ جو دین کی دعوت دینا چاہتا ہے تو اس کو یہ ٹیکنیک دیکھنی ہے، اور جو اپنی واہ واہی کے لیے کر رہا ہے یا اپنا کو سیلف پروجیکشن چاہتا ہے تو ایسے لوگوں کے اندر گھس کے بیٹھ گیا کہ جہاں اللہ کی اور اللہ کے رسول کی اور اللہ کی آیات کی تمسخر بازی اور بلاسفیمی کی جا رہی ہے۔ تو یہ انسانوں سے متعلق، ان کی نفسیات سے متعلق معاملہ تھا، نہ کہ اللہ کے پیغام کے اندر کوئی کمی تھی۔ یہ انسانوں کی نفسیات ہے، یعنی ہیومن سوسائٹیز کے اندر آپ کو مختلف قسم کے لوگ ملتے ہیں، کچھ سٹبرن ہوتے ہیں، کچھ ایزی گوئنگ ہوتے ہیں، کچھ انڈرسٹینڈنگ ہوتے ہیں، کچھ کامن سینس رکھنے والے ہوتے ہیں، کچھ لاجیکل ہوتے ہیں، کچھ آرگومنٹس پہ مانتے ہیں، کوئی آبزرویشن پہ بلیو کرتے ہیں۔ یہ مختلف ہیومن سائیکی ہے جو سوسائٹی کے اندر چیزوں کو پرکھنے میں اپنا کرائٹیریا رکھتی ہے۔ ایسی صورت میں اللہ نے کہہ دیا کہ جب تمہارا بحث مباحثے کے دوران ایسے لوگوں سے تعلق پڑے کہ جو گالی گلوچ کرتے ہوں، بلاسفیمی کرتے ہوں، جھوٹ فراڈ کرتے ہوں، دھوکہ دیتے ہوں، بد کلامی بد اخلاقی سے کام کرتے ہوں، ایسے لوگوں سے پھر دور ہو جانا چاہیے، کیونکہ وقت کا ضیاع ہے اور انہیں سیکھنا سکھانا نہیں ہوتا۔ اس میں اللہ کے پیغام کی کمی تو کہیں سے نہیں چھلکتی میرا بھائی، ٹھیک ہو گیا؟ رہی بات ایمان چلے جانے کی یا یہ چیز ہونے کی، اس کا بھی تعلق انسان کے ساتھ ہے، کیونکہ اللہ نے انسان کو دی ہے ول، ایک ایسی ول جس کو وہ اختیار کرتا ہے حق اور باطل کے تلاش کرنے میں، کیونکہ وہ کمزور ہے، بھٹک سکتا ہے، ایسی صورت میں اس کو کہا گیا تم نے چکنا رہنا ہے۔ اس میں اللہ کا کوئی ناقص یا کوئی کمی ہونے کی بات نہیں ہے، ٹھیک ہے میرا بھائی؟ آگے بڑھتے ہیں، بہت شکریہ۔ آپ کو مزید ٹائم دیں گے، جب کوشچن آنسر سیشن میں آپ سے بات ہوگی تو مزید بات کر لیں گے، منڈے یا ٹیوزڈے کو انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ بولنی تھی کہ یہ اسلامک اویکننگ چینل کے ڈسکرپشن میں جو نمبر دیا گیا ہے، وہ جی نمبر دراصل ٹرو کالر پہ وہ ایکسپٹ نہیں کر رہا ہے، تو وہ نمبر کیا آپ نے ٹرائی کیا کہ وہ ایسا نمبر ہے؟ وہ تو آپ اسلامک ویکننگ بھائی سے پوچھیں نا، جن کا رابطہ ہے، مجھے تو نہیں پتا، ٹھیک ہے؟ نہیں، آپ کل جانا ہوتا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ لوگ ہاں، ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ میرا رابطہ تو ان سے جی ہو جاتا ہے واٹس ایپ کے اوپر، آپ بھی ٹرائی کریں، آپ دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ اوکے، تھینک یو میرا بھائی جے کے ایم، تھینک یو۔
اللہ آپ کو جزائے خیر دے. جن چیزوں کا تعلق انسان کی فطرت کے ساتھ ہے اس کا اللہ کے نقص اور عیب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. یہ ایسے ہی ہے کہ کل کوئی انسان شراب پینا شروع کرے تو انسان اللہ تعالیٰ اسے روک رہے ہیں تو کہیں جی اللہ کے پیغام کے اندر کوئی مسئلہ تھا. مسئلہ اس کے اندر نہیں تھا، انسان کے اندر تھا. یہ بڑی کامن سینس کی بات ہے. کوئی بات نہیں. معین انصاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ہمارے پاس دو یار یہ ایکو آ رہی ہوتی ہے. معین انصاری بھائی آپ کی ایکو آ رہی ہے. ایک ایک منٹ منٹ. ہاں اب دیکھیں. ہلو ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں اب ٹھیک ہو گیا. اچھا وعلیکم السلام. عامر بھائی خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک. ہمارے پاس یہ آخری کالر ہیں جو بیک سٹیج پہ نظر آ رہے ہیں. 2 گھنٹے 10 منٹ ہو چکے ہیں. عبید، محمد عادل، توفیق، عمران، طہا شیخ. جناب معین انصاری بھائی. جی عامر بھائی، سب سے پہلے تو ایک چھوٹا سا کمنٹ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا. جو آپ نے ابھی وہ ایک حضرت بتا رہے تھے کہ سمیر کوئی کتاب لکھ رہا ہے اور آپ کہہ رہے تھے بھائی کتاب نہ لکھے خدا کا. اور عامر بھائی خدا کا نام لے، جو بندہ ابو جہل کی لکھی ہوئی کتاب پڑھ رہا تو ایسی کتاب وہ لکھے گا؟ یہ بات بھی صحیح ہے. بہت خوب. ہاں اچھا صحیح بات. ماشاء اللہ بڑی زبردست اسٹریم رہی عامر بھائی، بڑا دل کو تسکین پہنچی آپ نے جو اسٹریم کی. اچھا ایک اور بڑی خواہش ہے، ہم پچھلے 5 6 سال سے روتے آ رہے ہیں عامر بھائی، لیکن آپ لوگوں کے اندر وہ صلاحیت بھی ہے ماشاء اللہ اور آپ کام بھی کر رہے ہیں. یہ جو رینٹل ملا ہے نا، رینٹل ملا اوبلک ٹی بی مولانا، ان کے خلاف بھی ایک مورچہ کھول لو خدا کے واسطہ عامر بھائی، بڑی التجا ہے آپ سے. یار انہوں اصل نے میں ہمارا معین جینا انصاری محال بھائی، کر دیا ہے. معین انصاری بھائی بات تو آپ کی ٹھیک ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ جب ان سے بھڑیں گے نا تو یہ لوگ سائڈ پہ بیٹھ کے تماشے دیکھیں گے. یہ بڑا مسئلہ ہے. ورنہ اس کو مستقل ایک تحریک کے طور پر کھڑا کرنا چاہیے. اور جس طرح میں نے کہا جن کے علاقوں کے لوگ ہیں، دیکھیں ٹی وی والا مولانا آتا ہے فیس کے ساتھ اور انڈیا میں آتا ہے، سب کو پتا ہے وہ کس کے محلے کا ہے. ذرا سائڈ پہ لے جائیں ان کو، تھوڑا سا ان کے ساتھ تسلی کرائیں، ان کو کچھ جناب کو مرہم پٹی کریں تو کوئی مشکل کام ہے. سائڈ پہ کر لیں. کیا مسئلہ ہے؟ میں سائڈ پہ اللہ معاف کرے میں کوئی وائلنس کی بات نہیں کر رہا. نہیں نہیں، سائڈ پہ کر کے کہیں مولانا صاحب ٹی وی سے کتنے ملتے ہیں؟ 5,000 8,000 ہم آپ کو دیں گے، گھر بیٹھیں نہ جائیں. ہاں اب ہم دے ہم دیں گے آپ کو یار، دے دیں گے. اتنی اوقات تو ہماری ہے. ہم ہاں اتنی اوقات تو ہاں ہے ہماری، ہم دے دیں گے، کوئی بات ہاں. ہے. 5,000 8,000 کا چیک آتا ہے نا تو یار آپ کو خرچہ پانی دے دیں گے، آپ گھر بیٹھیں. آپ کو کیا ٹینشن ہے؟ ٹی وی پہ جا کے تھوبڑا سامنے لے جاتے ہیں، گندی سی فاؤنڈیشن لگا لیتے ہیں، پلیت قسم کا برش وہ پھیرتے ہیں جی، اور کیمرے کے سامنے تھوبڑا اوپر کر کے آپ جناب کام کر لیتے ہیں. وہاں پر کیا کرنا ہے آپ نے؟ شوق کیا ہے؟ کیمرے کی لائٹ اچھی لگتی ہے کیا اسٹوڈیو اچھا لگتا ہے؟ تو بتائیں. وہ تو آپ کو پھر ہم کوئی آئٹم گرل بنا دیتے ہیں، ان کو بھی لائٹنگ لگتی ہے اور اسٹوڈیو میں بھی وہ بھی جاتی ہیں، تو وہ بن جائیں. کیونکہ سیدھی بات ہے، بس ایک اس بات طرح ہے کے عامر بھائی، مولانا بڑے پریشان. اس طرح کے مولانا جو اسلام کو بدنام کرنے کے لیے کوئی ٹی وی والے مولانا پیسوں کی خاطر یہ جا رہے ہیں، واللہ یہ طوائفوں سے بدتر ہے. یہ اپنے ایمان کا سودا کرتے ہیں. وہ اپنا جسم بیچتی ہے، یہ اپنے ایمان کا سودا کرتے ہیں. یہ مسلمانوں کے ایمان کے ساتھ کھیلتے ہیں. یہ طوائفوں اور وحشیوں سے بدتر ہے. اس سے بڑھ کر کیا کہہ سکتے ہیں آپ؟ میری تو کوئی داڑھ تھلے آ گیا تو میں تو چنڈا ماروں گا پھڑ کے. اسی جو کر سکتے ہو کرو. ٹھیک ہے جی. جی جی عامر بھائی بہت شکریہ. بس آخری بات کہ بھائی اگر شرابیوں کے پاس بیٹھو گے تو شرابی بننا لگ بھگ 99% تو ممکن ہے ہی. بس کل ملا کے ہم تو یہ کہیں گے ایکس مسلم کا چینل پہ جا رہے تو بس وہاں سے گندگی لگنی ہے. یہ جو کہہ رہے تھے نا ابھی، جو کہہ رہے تھے تم شرابیوں کے پاس بیٹھو گے، شراب کا تو سگریٹ والوں کے پاس بیٹھو گے سگریٹ پینے کا شوق لگے گا. سیدھی بات. بہت شکریہ، جزاک اللہ، السلام علیکم. بہت شکریہ. وہ انصاری بھائی ہمارے ساتھ تھے. عبید صاحب ہیں جناب. السلام علیکم. السلام علیکم عمر بھائی. وعلیکم السلام پیارے بھائی. السلام آخری علیکم وعلیکم السلام جی. عامر بھائی، میری آپ سے پہلے بھی بات ہوئی تھی تو ایک مسئلے پہ تھوڑی بات کرنی ہے، اگر 2 منٹ مجھے دے دیں صرف میں سوال کیا کر چیز لوں کرنی اپنا. ہے آپ نے؟ کیا کرنا ہے آپ نے بھائی؟ عامر بھائی میری آپ سے پہلے بات ہوئی تھی، ایک حدیث کے اوپر بات ہوئی تھی آپ سے پہلے. آج کے ٹاپک پہ اگر کچھ کر لیں، میں نے کویشچن آنسر سیشن کا ارادہ رکھا ہے منڈے یا ٹیوزڈے کو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. اگر پلان بن گیا تو میں رکھوں گا، تو اس پر آپ آ کر مسلمانوں اس کے طرح لیے کے عامر بھائی. ہاں اوپن کویشچن آنسر سیشن ہوگا، کو رکھیے گا ضرور بات. انشاءاللہ اس پہ کر لیں گے. ٹھیک ہے. آج کا مدعا ہے نا. اصل میں آپ نے کہا تھا کہ اچھا ٹھیک ہے. اصل میں آپ نے کہا تھا وہ حدیث فضائل اعمال میں، وہ بخاری شریف کی ایک حدیث ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتانا تھا. کون سی 6408. حدیث کون سی ہے؟ وہ جو آپ نے کہا تھا نا، فرشتے ایسی محافل کو ڈھونڈتے ہیں جو ذکر کی محفلیں چلتی ہیں، اس میں. ہوں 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 ہوں.
तो आपने कहा था वो फजाइल अमाल में पढ़िए, तो मैंने कहा वो बुखारी शरीफ की हदीस है। उस दिन मुझे रेफरेंस मालूम नहीं था, इसलिए मैं नहीं दे सका, आप आपसे ये बात कहना हुई चाह थी। रहे हैं कि फजाइल अमाल में नहीं है, बुखारी में है, ये कह रहे हैं? जी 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 जी, यही कह रहा हूँ आमिर भाई। यानी फजाइल अमाल में नहीं है वो? नहीं, आपने कहा था कि ये फजाइल अमाल में है ये हदीस, मैंने कहा कि नहीं, तो बुखारी फिर शरीफ की तो हदीस नहीं। है, मुझे उस दिन मैं रेफरेंस ये क्या, नहीं था नहीं, याद। मैं आपसे क्या पूछ रहा हूँ, फजाइल अमाल में वो नहीं है? नहीं, हो सकती है वो फजाइल अमाल में भी। फजाइल जिक्र के मैं ये अंदर नहीं वो कह रहा हूँ कि हदीस नहीं है मौजूद उधर। है। फजाइल अमाल के जो मुख्तलिफ होते हैं ना, फजाइल सलात, फजाइल हाजी, फजाइल सौम, फजाइल जिक्र, फजाइल जिक्र के अंदर वो हदीस मौजूद है। मैंने ये नहीं कहा था कि बुखारी में नहीं या फलां में नहीं। मैंने जहां पढ़ी, मैंने उसको कोट कर दिया कि फजाइल अमाल के अंदर है। अब इसमें गलत क्या है? फजाइल अमाल के अंदर तो वो है। ठीक है मेरा भाई, बहुत शुक्रिया। तो नहीं, वो असल हदीस है, जनवन है, मैंने उसको गलत भी नहीं ठीक कहा। है जी। ठीक है भाई, टेल मी समथिंग आई डोंट ठीक नो है जी, मेरा बड़ी प्यारा भाई। टाइम ना वेस्ट करें अपना भी और पब्लिक का भी। ठीक है प्यारा भाई, जजाकल्ला। ओके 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 ओके। हाँ हाँ, ये जरूर मेरी सलाह जरूर करें। मसलन कोई मैंने कोई गलत हदीस कोट कर दी है, वो इस्लाह करें। यानी मिसाल के तौर पे मैंने अगर कोई गलत बात की है और वो आपके पास उसकी दलील निकल आई, वो मेरी सलाह जरूर करनी है, उससे रुकना नहीं है, वो बताना है, वो अच्छी बात है। ठीक है ना? हाँ, असल में बोल। असल में आपने कहा था कि वो हदीस मैंने हदीस में नहीं पढ़ी, फजाइल अमाल में पढ़ी है, तो मैंने कहा कि नहीं, वो हदीस की किताब में भी है। अब मुझे ये बात वो थी सिर्फ जहां आमिर मैंने ये भाई। बोला है, मुझे जरा बताइएगा। जी आमिर चले, भाई। अगर ये भी बोला ना, अगर ये भी बोला है ना, फिर भी मैं वो मेरी बात ठीक है, मैं बता देता हूँ आपको उसकी वजह क्या है। मैंने नहीं पढ़ी थी बुखारी में, आस, मैंने ये कहा। आस, मैंने ये नहीं हम- कहा कि नहीं है। मैंने आपसे अगर उस मैं ये हदीस कहा पे ना, बात अगर करनी मैंने थी। ये भी कहा ना, सुन लें यार, टाइम वेस्ट हो रहा है, सुन ले जरा। अगर मैंने ये भी कहा ना कि यार मैंने ये फजाइल माल में पढ़ी है, मैंने कहीं नहीं पढ़ी, तो मैंने उसको गलत तो नहीं कहा। मैंने ये कहा मैंने जहां पढ़ी है। मिसाल के तौर पर हदीस की मुख्तलिफ किताबें हैं, यानी मसानीद की बात नहीं कर रहा, या सुनन या जवामे की बात नहीं कर रहा, जो मखारिज हैं, जिस तरह बुलूगुल मराम, रियाजुस सालिहीन, मिशकातुल मसाबिह, अरबाईन। ठीक है, इस तरह की जो जो किताबें हैं छोटी, उनको मखारिज कहा जाता है। तो बिल्कुल, आप मैंने अगर ठीक कह वहां रहे हैं कोई मेरे। हदीस पढ़ ली है, मुझे नहीं पता। ठीक है मेरा भाई, अब क्या करना क्या है, मुझे ये बता दें। आमिर भाई, इस हदीस पे बात करनी थी, आपने कहा मैंने ये नहीं पढ़ी, मैंने सिर्फ इस पे बात करनी थी आपसे कि ये हदीस है, लेकिन मैंने इस पे बात करनी थी। आपने कहा कि मैंने किसी सही हदीस में, मुस्तनद में नहीं पढ़ी किताब में, तो मैंने कहा हाँ मैं तो ठीक है, रेफरेंस मैंने नहीं लेके आऊंगा पढ़ी फिर। थी। अगर अगर मैंने नहीं पढ़ी सही में, अगर आप कह रहे हैं बुखारी शरीफ के अंदर है, थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा भाई, थैंक यू, आपने इल्म में इजाफा किया। आगे। ठीक है जी आमिर भाई, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया मेरा प्यारा भाई, कमाल है। तौफीक साहब। जी जनाब। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम प्यारे भाई। खैरियत से है? अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक, आप सुनाएं। आ, आमिर भाई, मैं ज्यादा नहीं जाता एक्स मुस्लिम पे चैनल पे। बस जबरदस्त। ये एक वीडियो देखा था मैंने, इतना दिल जी। बेजार हुआ। इत, बाद में आपकी स्ट्रीम में देखने लगा, आपके चैनल्स पे आने लगा, तो इतना सेटिस्फाइड हुआ कि अब नहीं जाना, ये सब रॉन्ग नंबर है। हम्म, जितने भी ये लोग हैं ना, ये सब जो है, हम्म, ये पेड़ हैं, ये सब जो है। असल में मसला ये है कि इनको जो है, अब दुनिया के एथिस्ट को देख लेंगे ना हम, तो खुदा के तस्वुर पर उंगली उठाएंगे। और हम इंडिया के एथिस्ट को देखेंगे ना, एक्स खास करके एक्स मुस्लिम पे, वो सिर्फ इस्लाम के ऊपर अटैक करेंगे। ये इनका ये हो गया है प्रोपोगंडा। और जो है मुसलमानों को जो ब्लेम करने का, खासकर हिंदुस्तान में, तो ये चाहते हैं कि जो स्टूडियो वाले, न्यूज नेशन, जितने भी गोदी मीडिया है, ये चाहते हैं कि मुसलमानों को किसी तरीके से दबाया जाए। लेकिन ये इनसे हो नहीं रहा। आखिर में जाकर एक्स मुस्लिम पर अटकी है बात। तो इंशाल्लाह ये जो है ना, कल को एक्स मुस्लिम तो वैसे ही चैनल छोड़ देंगे। इंशाल्लाह आपके चैनल बाकी रहेंगे, मुझे ये तो उम्मीद है। लेकिन ये खुद खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार लेंगे, मुझे इसका तो 100% यकीन है। अपने धर्म पर जितने भी सनातनी हैं, ये खुद के पैर पर जो है कुल्हाड़ी मार लेंगे। मार चुके हुए हैं, मार मार चुके हुए हैं, चुके हैं। ठीक हो गया। मार मार चुके हैं। जी। मार चुके हैं। तो आपका जितने भी यासिर साहब हैं, आप हैं, खैसर साहब हैं, जितना भी आप लोगों का शुक्रिया अदा करें, बहुत कम है। आप लोग दीन के मुहाफिज हैं। इस वक्त सोशल मीडिया में जो इतना एक्स मुस्लिम का जो है प्रोपोगंडा चल रहा है,
लेकिन आप लोग उसको दिफा कर रहे हैं 3-3 घंटे टाइम, 3 घंटे से ज्यादा भी हो जाते हैं, 5 घंटे 6 घंटे की स्ट्रीम में चलाकर, या आप लोग उम्मत को पैगाम पहुंचा रहे हैं कि देखो ये गलत है, सही बात ये है। ये आपकी तो ये काबिल तारीफ है आमिर भाई। जजाकल्ला, जजाकल्ला भाई, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, दुआ में याद रखिएगा। ठीक है भाई। इंशाल्लाह जरूर, जरूर जरूर आमिर भाई। मैं तो अब कम से कम एक हफ्ते से बहुत ज्यादा स्ट्रीमें देखता हूँ। इतना दिन भी माशा नहीं हुआ कि एक्स मुस्लिम को देखते हुए। मैं 20 दिन पहले की बात है, इतना दिल बेजार हुआ, मुझे कहीं इसका आंसर नहीं मिला। तो आपकी स्ट्रीम में, आपके चैनल ईमान यूनियन जितने भी हैं, आप हैं, यासिर साहब हैं, खैसर साहब, इतना दिल खुश हो गया कि हाँ, अगर कोई हमसे सवाल करेगा तो हम इसका भरपूर जवाब देंगे, इतना तो यकीन है। बहुत शुक्र, बहुत शुक्र। अल्लाह ताला कबूल फरमाए, अल्लाह ताला इनकी मेहनतें, बुजुर्गों की, हमारे उलमा की, जो दीन के हकीकी मसाइल को समझकर हकीकी जो थ्रेट्स हैं उनकी तरफ फोकस किए हुए हैं, अल्लाह ताला इनकी कुर्बानियों को और इनके खुलूस को। देखिए मैं आपको बताऊं, आमीन आमीन। शैतान जो है, शैतान वो मुसलसल हम्म, उलमा पर हमले करता है। एक किताब मैं यहाँ बार बार रिकमेंड करता हूँ, पहले भी कर चुका हूँ, आज के टॉपिक में दो किताबें रिकमेंड करना चाहूंगा। एक किताब है इमाम इब्नुल जौजी की तलबीस इबलीस, उर्दू में छपी है, शैतानी हथकंडे, पीडीएफ में मिल जाएगी। उसमें उलमा के साथ शैतान किस तरीके से हमले करता है ये पढ़ना बड़ा जरूरी है। और दूसरी किताब है, अभी जदीद एक स्कॉलर हैं, प्रोफेसर फजल इलाही, प्रोफेसर फजल इलाही, उनकी किताब है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहसियत मुअल्लिम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहसियत मुअल्लिम। वो किताब पढ़ने से ताल्लुक़ रखती है, मोटी किताब है, मगर उसमें पता चलेगा कि उलमा का क्या तरीक़ाकार होना चाहिए। और मैं ये समझता हूँ कि इन उलमा जैसे मुफ्ती साहब हैं, अब्दुल्ला मिनहाज, मुफ्ती इस्माइल नदवी साहब, उलमा की बात कर रहा हूँ, जो प्रॉपर मुफ्तियान मौलाना जो मदारस से पढ़कर ऑफिशियली स्कॉलर बने हैं दीन के, इन लोगों ने जो कुर्बानी इस वक्त दी हुई है ना, आप अंदाजा नहीं कर सकते। मुसलमानों के इत्तेहाद करना भी उलमा की अपने अंदर एक कुर्बानी है, क्योंकि खास तौर पर जब आप मदारिस से निकल कर पढ़ते हैं, वहां वहां से निकल कर मुसलमानों के इत्तेफाक और इत्तेहाद का काम करते हैं, वो ज्यादा आपके ऊपर एक वजन बन जाता है, आपका ऊपर ज्यादा एक एक बोझ होता है। तो उलमा की कुर्बानियां ये बड़ा माना रखती हैं जब वो इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए करें। मेरे जैसा बंदा मिसाल के तौर पर ना 3 में ना 13 में, मेरे जैसा बंदा उठ के कहेगा ना मुसलमानों इकट्ठे हो जाओ, तो कोई इतनी वैल्यू नहीं होगी। तो मुसलमान कहेंगे ठीक है जी, हमें तो नहीं पता ये किस फिरके से है क्या है, मगर क्या कुर्बानी दे रहा है, ये तो शुरू से ही किसी फिरके को नहीं मानता था, ये तो शुरू से ही मुसलमान सिर्फ बात करता था, जब से हमने सुनना शुरू किया। तो वो कहेंगे ठीक है। मगर मुफ्ती असर वाइदी साहब, देवबंद से बैकग्राउंड है, मुफ्ती इस्माइल नदवी, मुफ्ती अपना अब्दुल्ला मिनहाज, इस्लामिक वेकनिंग के लोग माशाल्लाह, फिका जाफरिया के बैकग्राउंड से, और इस तरीके से जो उलमा है, मैं किसी का नाम मिस, जैद पटेल साहब माशाल्लाह, ठीक है, अपना एक बैकग्राउंड। ये वो उलमा लोग हैं जो अपने फिकही मसालिक और स्कूल ऑफ थॉट्स की बेस के बावजूद एक ऐसी कुर्बानी दिए हुए हैं, ऐसी चीजों पर स्टैंड लिए हुए हैं कि लाख अंदरूनी इख्तलाफ की बात हो, लाख इनका दिल करे अपनी राय दें, मगर ये अपने आप को मुंजबित रखते हैं, अपने आप को मुनज्जम रखते हैं, अपने आप को मुस्तहकम रखते हैं कि हम किसी तौर पर भी अंदरूनी फ्रूई फ़िक़ही इख्तलाफात को मौजूए बहस ना बनाएं। ये बहुत बड़ी कुर्बानी है। इसका अंदाज़ा सिर्फ उसको हो सकता है जो अंदरूनी इख्तलाफात की हसासियत और इन बहसों में होने वाली लज्जत और चस्के को महसूस कर चुका हो। उसको इस हकीकत का पता है कि शैतान किस तरीके से इस तरह के उलमा पर ज्यादा हमला करता है कि यार, यार फलाना भी लगा हुआ है, हाँ जी फलाना भी लगा हुआ है। आजकल जिसका दिल करता है मशहूर होने के लिए, वो शिया सुन्नी इख्तलाफ पर बात करना शुरू कर देता है। जिसको होता है जनाब मैं 4 बंदों में जनाब रौला डाल लूं, इधर कर लूं, वो कर लूं, वो जनाब आपस में लड़ना शुरू, इसमें चस्का बड़ा है शैतान का। शैतान सबसे ज्यादा चस्का मुसलमानों को आपस में लड़ने का देता है। ये है मसला हमारे लोगों का। अफसोस कि हमारे लोग जो चीजें नुकसान पहुंचा रही हैं, वो कहते हैं ना, बीमार हुए जिसके सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा मांगते हैं। यानी जो बीमारी का सबब बना है उसी के पीछे चढ़कर और जनाब कहते हैं जी आप हमारा इलाज कर दो। कमाल करते हो छेदी सिंह, बेड़ा गर्क कर दिया है पकड़ के। मसला हल करने चले थे, हाँ जी, और बीमारी फैला के बैठ गए। मकसद यह कहने का, इस वक्त बहुत अशद जरूरत है, इन उलमा की कदर कर लो, खुदारा कदर। मैं तो कह रहा हूँ
हकीकत ये है कि इन उलमा की कुर्बानी है। जब मैं इनको देखता हूँ मेरा हौसला बढ़ता है। और मैं आपको बताऊं, बेशक। सादा बंदा ना, सादा बंदा, सादा मुसलमान मेरी तरह का सादा बंदा, वो बंदे के लिए इस तरह के उलमा मशअले राह हैं, मशअले राह। क्यों यार, इतने बड़े बड़े उलमा, पढ़े लिखे लोग, अगर ये इत्तेफाक और इत्तेहाद के साथ बैठ सकते हैं तो मेरे जैसे जाहिल को मौत पड़ती है? मैं डेढ़ शाना हूं, मैं ज्यादा समझदार हूं। भाई ये उलमा हैं, इन्होंने पढ़ा है ना दरूनी इख्तलाफ को, इतने साल दीन पढ़ा है ना, इनको नहीं समझ आई कि हम ये इत्तेफाक करने जा रहे हैं तो हमारे लिए क्या मसला बन जाएगा। अजीब बात है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है जिस तरफ हमें तवज्जो करने की जरूरत है। और एक बात अमीर भाई, जी। जैसा कि आप बाकायदा बोल चुके हैं कि वीडियो में हमारी सरहद के ऊपर हमले हो रहे हैं, दीन की सरहद पर। अभी उलमा इस बात पर एक जगह नहीं खड़े हुए तो आगे चलकर दीन का बहुत नुकसान होगा अमीर भाई, मुझे ये लगता है। और एक बात जो है, और एक बात अमीर भाई, आपके वीडियोस देखकर ऐसा दिल में एक कशिश पैदा हुई कि अब जो है कुरान को हम समझकर और मायने के साथ पढ़ेंगे। कुरान तो रहा अरबी में पढ़ लेते हैं हमें, लेकिन वो जो लज्जत है समझकर पढ़ने की, अल्लाह तौफीक दे हमें, वो चीज को हमें समझकर पढ़ना चाहिए कुरान को। जभी तो जब कुरान हमारे अंदर समाएगा और समझ भी आएगा कि अल्लाह कहना क्या चाहता है, अल्लाह किससे मुखातिब है और क्या कह रहा है अल्लाह हमारे से। हम्म, हम्म, ये ऐसे ही। ये इस दिल में एक बहुत कशिश पैदा होगी कि कुरान को अब जो है आ, पढ़ेंगे भी और सीखेंगे भी कि अल्लाह क्या चाहता है, समझेंगे, स्पेशली हम्म, समझेंगे। ठीक, जबरदस्त। ठीक, ठीक है अल्लाह आमिर आपको भाई, जज़ाक खैर दे, जजाक। तौफीक। आमीन जज़ाकल्लाह। आमीन। तौफीक नाम बड़ा जजाक। प्यारा है, और अल्लाह ने आपको तौफीक भी दी है मसाइल को समझने की, अल्लाह की नेमत समझो। नहीं, बहुत माशा। डिस्ट्रैक्ट हुआ था आमिर भाई मैं। आपको क्या बताऊं, बहुत दिल गमज़दा हो गया था क्या इतनी मैं। आप पता, कम से कम इंस्टाग्राम में जितने भी फॉलोअर ज्यादा है ना, 50,000 या 50K, 1K, तो उन सब से मैं रिक्वेस्ट करने लगा था कि जफर टेक चैनल जो है, हम पहले चैनल पे जाके वीडियो देखा था मैं, पहले चैनल रिक्वेस्ट किया लेकिन कोई भी रिस्पांस नहीं किया। फिर बाद जो है नहीं, आपका माशाल्लाह किया चैनल मिला। अबू जर भाई ने। हम्म। हाँ, अबू जर भाई ने किया हुआ है। मेरी आदत है, हाँ, मैं जरा कहता हूँ जरा मैदान में निकले को बंदा, वो खुद से बाहर नहीं निकले, मैं क्या करूँ। अकेले बैठ के हम्म। प्रोग्राम करते हैं हम, ठीक है कर लेते हैं, मगर ये तो आए तो सही ना, ये बड़ा मसला है। उस उसके पास गए ना, उसको हमारे भी भाई बंद। गए कि भाई हाँ आओ हाँ बाहर निकलो। हाँ। उसने कहा, वो नहीं निकल इतना रहा बंदा मक्कार है, वो। कहा जी मेरे कोई एक रेफरेंस गलत साबित हो जाए मैं चैनल बंद कर दूंगा। वो अबू जर भाई माशाल्लाह, उन्होंने दो तीन चीजें हम्म। बताई। कैसर भाई ने वीडियो बनाई, नहीं मक्कार आया, डिबेट के चैलेंज दिए, नहीं आया। हमारे कई साथी गए वहां जाकर, उन्होंने कहा यार न्यूट्रल चैनल पे करो, कहता जिसने करनी मेरे चैनल पे आ जाओ। ओ मामा, तेरे चैनल पे क्या मरमर के टाइलें लगी हैं, सुपर तो चैट्स उधर खाना आए। है ना मीर भाई, हाँ, सुपर चैट्स खाना है ना इनको, हाँ। हराम का जब खाना है मैदान में ना। निकल, पता हाँ चल नहीं जाएगा अमीर कितने भाई, पानी में। हम्म, ये जितने भी सनातन इनको सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन इनको एक दिन पछताना है, बहुत बहुत पछताएंगे ये लोग। इंशाल्लाह। हाँ बहुत आमिर शुक्रिया भाई। प्यारे भाई, ठीक है बहुत आमिर भाई, शुक्रिया। जजाकल्लाह आपको खैर। वालेकुम सलाम, अस्सलाम बहुत वालेकुम। शुक्रिया मेरे प्यारे भाई, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। तौफीक भाई हमारे साथ थे दोस्तों। हकीकत यह है कि 1300 1200 1300 साल से हमारे मुसलमान उन इख्तलाफी अंदरूनी दाखिली इंतशार में फंसे हुए देखे गए हैं, हल नहीं हो पा रहा। तो मैंने अक्सर बताया, किसी घर में मसाइल हल करने के लिए दो तरीके हैं। नंबर एक, उसकी बेस में सोल्यूशन पेश करें, उसूली, वो तो करने से कासिर आप 1200 1300 साल में करके देख लिया। दूसरा हल ये है कि उनको एक बिगर थ्रेट की तरफ तवज्जो दिलाएं, जो कि हकीकत रखता है कि जिस तरीके से इस्लामोफोब्स मुख्तलिफ रंग के लिबादे ओढ़कर इस्लाम के बैरूनी महाज के ऊपर हमलावर हैं, तो ज़रूरी अमर इस बात का है, इस तरफ तवज्जो करने की है कि हम अपने मसाइल को अंदरूनी तौर पर हल करने के लिए एक बिगर थ्रेट जो आउटर बॉर्डर के ऊपर आपको नजर आ रहा है, इसके लिए मुसलमानों को इकट्ठा कर लें। दोस्तों, इमरान भाई हमारे आखिरी कॉलर होंगे, उसके बाद हम इजाजत चाहेंगे इमरान भाई, क्योंकि पिछले जो बाकी जो कॉलर थे वो खुद जा चुके हैं। मैं नया कॉलर कोई नहीं ले रहा। इमरान भाई हमारे साथ हैं जी। इमरान भाई, वालेकुम आमिर भाई, क्या हाल है? एक मिनट यार, आपकी यहाँ से आवाज़ फिर वैसी हो गई है, तो मैं यहाँ से करूँगा म्यूट और यहाँ से आपकी बात सुनूंगा। जी बोलें आप। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई, वालेकुम सलाम। आ रही है आवाज़ मेरी आपको? जी जी, अब आ रही है। हाँ जी आमिर भाई, अभी आप ये जो बात कर रहे थे ना कि मसाइल पे इख्तलाफ की बात, जो उम्मत के अंदरूनी इख्तलाफ है, मैं इस पे एक छोटी सी बात कहना चाहता हूँ।
جی جی کہ مطلب یہ جو فقی اختلاف ہے امت کے اندر، یہ تو صحابہ اکرام میں بھی تھے، لیکن ہوں ان میں ہوں آپس میں ان اختلاف کے بیس پہ نفرتیں نہیں تھی، آپس میں محبت تھی، اور اصل میں وہ اپنے اصل دشمن تھا اس کو جانتے تھے وہ، اور اس کے ساتھ ہوں ٹاکرا کر رہے تھے۔ ہمیں بھی یہی کرنا ہے کہ ان کو بلا کے اصل دشمن کو دیکھنا ہے، جیسے آپ لوگ کر رہے ہو، ماشاءاللہ بہت دل خوش ہوتا ہے۔ ہوں جزاک اللہ، جزاک اللہ، اور میں آپ بہت سے ایک شکریہ۔ چیز یہ جی ہاں میں آپ سے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ آپ یہ سپر چیٹ کا اگر کھول لیتے تاکہ ہم آپ کچھ ہیلپ کر سکتے، بہت خوب، کیونکہ نا آپ آپ لوگ، ایسے آپ ایسے کریں، کچھ سپر چیٹس اور کچھ انویسٹمنٹ ہوتی ہے وہ پبلک کے سامنے نہیں ہوتی، وہ پیچھے پیچھے ہوتی ہے۔ نہیں آپ کی بات، اللہ کے رسول نے فرمایا ہے صدقہ دینے لگو تو دائیں ہاتھ سے دے رہے ہو تو بائیں کو بھی پتہ نہ چلے، آپ پبلک کے اندر بتا رہے ہیں۔ میں اب مدد، نہیں آپ کی بات صحیح ہے، آپ کی بات صحیح ہے، مطلب جتنی ہوگی نا، کیونکہ آپ تو علم حاصل کر رہے ہو نا، اب رزق کا مسئلہ بھی ہوتا ہے ایک طرف، تو آپ کو اس کی ٹینشن نہ ہو، آپ صرف نہیں نہیں، اس رزق کیا، محاذ پہ میرا لڑتے رہو، ادھر او سے ہو، انشاءاللہ ہماری، میرا پیٹ، عمران بھائی میرا نہیں پیٹ نہیں وہ اس بات نہیں وقت ہے نا، یہ بھی ایک ایک بیسک ضروریات ہے نا، رشوت لینے بیسک والے ضرورت۔ پولیس والے سے بڑا ہو گیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ میرا پیٹ اس وقت بہت موٹا ہے، میں وزن کم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، آپ مجھے کہہ رہے ہیں مجھے رزق کا گھاٹا ہے۔ نہیں نہیں وہ میں نہیں کہہ رہا ہوں عامر بھائی، میں صرف کہہ رہا ہوں مطلب بیسک جو ضروریات ہے نا، تاکہ آپ ایک محاذ پہ جو لڑ رہے، جو ایک کام کر رہے، آپ اس پہ اچھے سے فوکس رہے نا۔ میں نے، میرا صرف رائے ہے، باقی آپ کی مرضی، میں آپ کو تو فورس کیا نہیں کر میرا رہا ہوں۔ فوکس نہیں ہے ابھی؟ نہیں نہیں ہے، بالکل ہے، مطلب تو بات ٹھیک ہے پھر، ہاں مطلب ایسے جس دن آپ چاہت کو تھی لگے گا ہماری، فوکس نہیں ہو رہا اس وقت بات نہیں کیجیے نہیں گا۔ نہیں نہیں، ہماری چاہت تھی، سو اس وجہ سے آپ کو بتا دیا۔ اللہ آپ کی محبت کو، آپ کے جذبے کو قبول فرمائے۔ وما اسألکم علیہ اجرا ان اجری الا علی اللہ، یہی میرے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بات تھی اور یہی ہماری ہے، ٹھیک ہو گیا؟ تو اور میرے بھائی، آج کے اس ٹاپک آپ میں نے ایک، آپ نے ہمارے لیے کرنی ہے دعائیں، جی جی ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ وہ بھی ہم کرتے ہیں، انشاءاللہ وہ تو ہم بس ہر وہ کافی نماز ہے، کے بعد انشاءاللہ۔ ماشاء گڈ، ٹھیک ہے بھائی، اجازت لیتے ہیں، عمران بھائی بہت شکریہ۔ اوکے اوکے، جزاک اللہ میرے پیارے بھائی۔ عمران بھائی سے اور بھی کئی لوگ ہم سے رابطہ کرتے ہیں، یہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں، یار کو بندے بندے جو فرق بھی سمجھ لیا کرو نا یار، ہیں؟ ہر بندہ اس لیے تو نہیں نہ ہوتا، یعنی کچھ ہاتھ دینے والے بھی ہوتے ہیں، سمجھا کریں آپ، مثلا کمال ہیں یار، ہیں تہاڈی مہربانی، کسی غریب کی مدد کریں یار، کسی جو بندہ مستحق ہے اس کی کریں۔ ہمارا ایک ہی غرور ہے، آپ اس کو بھی چکنا چور کرنا چاہتے ہیں۔ ہمارا ایک ہی تو توشہ آخرت ہے کہ جس کی پوتلی الجھی ہوئی بنا کر ہم اللہ کے سامنے رکھیں گے کہ مولا دنیا کی کوئی ہرس اور لالچ نہ تھی، یہ ٹوٹے پوٹے اعمال تیرے سامنے رکھ رہے ہیں، آپ اس کو بھی اکھاڑنا چاہتے ہیں، نہ کریں، بس کر دیں۔ سپورٹیں کریں جو آپ کے ارد گرد جو نظر آتا ہے، نیک نیت ہوگی آپ کی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، جو آپ کو نیک ادھر ادھر نظر آتا ہے اس کو دیکھیں، اس کو دیں، دیکھیں کوئی بیچارہ غریب بیٹھا ہے، کسی کے پاس کپڑے نہیں ہیں، کسی کے پاس کھانے کا نہیں ہے، اس کو دیں۔ میرا ایک قاعدہ ہے، میں پتہ کس فارمولے پہ چلتا ہوں، اور اپنے زندگی کے پچھلے 10 اپنے زندگی کے پچھلے 10 سال سے میں قرآن کی ایک آیت کے فارمولے پر چل رہا ہوں، اس میں وہ ایریا بھی کور ہوتا ہے جس میں میں اسلام سے دور تھا، مگر وہ میری نیچر کا حصہ بن گیا تھا، کیونکہ بہت سی چیزیں، مثال کے طور پر ایک بندہ مسلمانوں میں پیدا ہوا ہے، وہ ایتھیسٹ ہو گیا، اس کی پھر بھی عادت رہتی ہے الحمدللہ ماشاءاللہ السلام علیکم، ہوتا ہے نا ایسے؟ تو اسی طریقے سے اس 2 سال کو بھی آپ گنے بیچ میں، جب میں اسلام سے دور تھا، تو 10 سال کا عرصہ آپ سمجھیں کہ قرآن کی ایک آیت میری زندگی کا فارمولہ تھی، وہ کیا تھا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ فرماتے ہیں جو اللہ پر توکل کرتا ہے فَهُوَ حَسْبُهُ، وہ اس کو کافی ہو جاتا ہے، وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور اس کو رزق وہاں سے فراہم کرتا ہے، من حیث لا یحتسب، جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ تو میری زندگی کے 10 سال پچھلے اس اصول کے اوپر چل رہے ہیں، اور اللہ کے حکم سے کوئی ہزاروں بار اس آیت کو پریکٹیکلی ایکسپیرینس کر چکا ہوا ہوں، تو اس کے بعد مجھے لگتا نہیں کبھی، اب میں نے اپنے آپ کو اس قابل سمجھا تو علینا سسٹر کے ساتھ میں نے جو ہے نا وہ کمٹمنٹ کی ہوئی ہے، انٹرویو کریں گے، اس میں اپنی جو
فائنینشیل اسٹرگل ہے جو میں نے کی اپنی زندگی کے اندر، اس کو کبھی لگا تو میں ڈسکس کروں گا کہ وہ کیسے ہوا، کیا معاملات ہوئے. تو اس کے بعد سے میں اپنی زندگی کے اس جگہ پر بیٹھ چکا ہوں یا بات کر رہا ہوں. یہ کوئی میں کوئی سیلف پروجیکشن نہیں کر رہا. ہو سکتا ہے زندگی میں کئی لوگ میری بات سے ریلیٹ کر سکیں، اس لیے یہ بات رکھ رہا ہوں، واللہ اور کوئی مقصد نہیں. تو میں آپ کے سامنے رکھ دوں، ہم اپنی زندگی کے اس جگہ کے اوپر ہیں کہ میں ذاتی طور پر آپ کو بتاؤں، درویشی کی اس کیفیت میں جا چکا ہوا ہوں کہ ہمیں کچھ ملے تب بھی راضی، ہمیں نہ ملے ہم تب بھی راضی. ہاں جی، ہم اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر چکے ہوئے ہیں. اللہ اللہ خیر صلی اللہ ربنا، ہاں دعا کرتے ہیں، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. دعا اللہ سے کرتے ہیں، مولا اپنے علاوہ اس دنیا میں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، حلال رزق کمانے کی کوشش کریں، محنت کریں. میں آپ کو بتاتا ہوں ایک اور چیز، انبیاء کی دعوت میں تاثیر پتہ کیوں تھی، یا ان علماء یا اولیاء کی دعوت میں تو کسی کھاتے میں نہیں ہوں، یہ میں مثال لوگوں کے لیے رکھ رہا ہوں، میں ان میں سے کسی کھاتے میں نہیں ہوں. میں آپ کو بتا دوں، میری کتاب تو کھلی ہے آپ کے سامنے ہے. یہ آخری چند باتیں کر کے جاتا ہوں، میری کتاب تو کھلی آپ کے سامنے ہے، میں کیا ہوں کیا نہیں. میں بات کر رہا ہوں ان لوگوں کی، تو ہم تو کسی کھاتے میں نہیں. ان کی دعوت میں تاثیر پتہ کیوں تھی؟ ان کی دعوت میں تاثیر اس لیے تھی کہ انہوں نے کبھی لوگوں سے مال و متاع کا مطالبہ ذات کے لیے ہم نے نہیں کیا تھا، کبھی نہیں کیا تھا. اللہ بہبود کے لیے تو اور بات ہے نا، اوبیسلی. تو یہ بات ہے، روزی روٹی اللہ کے ہاتھ میں، اللہ تعالیٰ نے فیصلے کیے ہوئے ہیں. عزت ذلت، روزی روٹی، زندگی موت، یہ تین چیزیں انسان کی اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھ کے اندر رکھی ہیں. مجھے یاد ہے میں پاکستان میں، ابھی تو میں یو پی میں بیٹھا ہوا ہوں، تو پاکستان میں ایک دفعہ جا رہا تھا، تو سامنے رکشا تھا، اس کے پیچھے میں نے ایک شعر لکھا ہوا دیکھا، یعنی ایک کلام تھا بڑا زبردست. تو اس میں انہوں نے بڑی پیاری بات کی. وہ کہتے ہیں کہ شکر ہے رزق، عزت اور موت اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہے، اگر یہ بھی انسان کے ہاتھ میں ہوتی تو نہ جانے کیا ہوتا. ہاں جی، نہ جانے کیا ہوتا. بہت شکریہ دوستو. آج کی آخری بات میں نے آپ کو بتایا تھا، ایکس مسلمز کے چینل سے اور اس فتنے سے اپنے آپ کو دو طرح سے محفوظ رکھیں. نمبر 1، لا یعنی فضول واحیات، گستاخانہ اور جہالت کی جگہوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں. نمبر 1، ٹھیک ہے جی، نمبر 1. نمبر 2، اپنے آپ کو اسلامی معلومات سے لیس کر لیں، انفارمڈ رکھیں، ایکٹیو رکھیں، پرو ایکٹیو رکھیں، انفارمیشن سے ایکوپڈ ہو جائیں. نالج از پاور، جس کے پاس علم ہے وہ پاور کے اندر ہے. اپنے آپ کو انٹلیکچولی اکیڈمیکلی اور اسلامکلی اپنے آپ کو نالج کے ساتھ ایکوپڈ رکھیں، بھرپور رکھیں. یہ دو طریقے سے آپ فائٹ کر سکتے ہیں چیزوں کو. نمبر 1، فضول لا یعنی چیزوں سے، ان کی سٹریمز وغیرہ سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے، اور ساتھ نالج گین کرنا ہے. آہستہ آہستہ آپ کو چیزیں آ جائیں گی، کوئی مسئلہ نہیں، اللہ خیر کرے گا. اسی چیز کے ساتھ دوستو میں نے باتیں آپ کے سامنے رکھ دی. امید ہے کچھ باتیں صحیح ہوں گی، امید ہے کہ آپ غلط باتوں کو معاف فرمائیں گے، درگزر فرمائیں گے. اور کسی بھائی سے میں نے کو تلخ کلامی کر دی ہو، اس پہ معذرت چاہتا ہوں، اور اپنی اصلاح کریں. مقصد تھا وما اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفیقی الا باللہ هذا ما عندنا وما علینا الا البلاغ. نیکسٹ ویک کے لیے یا چند دنوں کے لیے ملاقات ہوتی ہے. دنیو تہاڈی جان نہیں چھٹنی، کلیوگ آ گیا ہے سر، جان نہیں چھٹنی. اینڈ میں نے یہ کہہ دیا کیونکہ میں نے آپ کے کان میں راتوں کو میری آواز گونجنی چاہیے، جان نہیں چھٹنی. اور ٹنی جب صبح اسکول کالج کے لیے امی اٹھائے تو یہ کہتا ہوا اٹھے، امی جان نہیں چھٹنی، کلیوگ آ گیا ہے، عامر حق آ گیا ہے. فی امان اللہ، اللہ حافظ، ٹیک کیئر.